दफा फिर से आपको बताएं कि NA-75 डस्का में ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग का वक्त खत्म हो चुका है। 5 बजते ही पोलिंग का वक्त खत्म हो गया और वोटों की गिनती का अमल शुरू हो गया। पोलिंग स्टेशन के अंदर जो अफराद मौजूद हैं वो अब भी वोट कास्ट कर सकेंगे। उल्फत मुगल हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पर, उनसे बात करते हैं। उल्फत मुगल, जरा बताइएगा कि क्या इस वक्त सूरत हाल है? पोलिंग का अमल अब भी जारी है? जाहिर है जो लोग अंदर मौजूद होंगे पोलिंग स्टेशन के वो वोट कास्ट कर पाएंगे। जी बिल्कुल, हल्का NA-75 डस्का में ज़िमनी इलेक्शन का जो वक्त था वो ख़त्म हो चुका है और अब वोटिंग की जो वोटों की गिनती है उसका अमल शुरू हो चुका है। जिन पोलिंग स्टेशन की हदूद के अंदर वोटर्स मौजूद होंगे उनको वोट पोल करने का हक होगा, लेकिन जो अब भी वोटर आएगा उसको ये हक नहीं दिया जाएगा क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे का जो वक्त दिया गया था वो अब ख़त्म हो चुका है। अब यहाँ पर जो बैलेट बॉक्स है उनको डी सील किया जा रहा है और जो वोटों की गिनती है उसका अमल बाज़ हलकों में शुरू हो चुका है पोलिंग स्टेशन पर और कुछ पोलिंग स्टेशन पर शुरू हुआ चाहता है। और यहाँ पर आज अगर हम दिन भर की बात करें तो पुलिस और रेंजर्स ने इंतहाई सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किया। तमाम तर क्रेडिट जो है वो पंजाब पुलिस और रेंजर्स को जाता है क्योंकि अगर हम बात करें 19 फरवरी अगर हम याद करें तो ये वो वक्त था जब बहुत ज़्यादा बदनज़मी थी, जहाँ पर लोग जान से भी गए थे, लेकिन अब सूरत हाल काफ़ी बेहतर है और आज इंतहाई पुरअमन अंदाज में पोलिंग हुई। अगर हम बात करें तो सुबह से लेकर अभी तक किसी एक पोलिंग स्टेशन पर कोई बदनज़मी का वाक़या पेश नहीं आया। उसका तमाम तर क्रेडिट जो है वो सिक्योरिटी इदारों को जाता है जिन्होंने बेहतर अंदाज में अपने सिक्योरिटी के फ़राइज़ अंजाम दिए। लोगों ने भी समझदारी का मुजाहरा किया और वोटर्स की जानिब से भी इंतहाई पुरअमन अंदाज में जो पोलिंग का अमल है वो मुकम्मल हो चुका है। अब पोलिंग का अमल मुकम्मल हो चुका है, यहाँ पर वोटों की गिनती का जो है वो अमल शुरू हो जाता है। जो पुलिस और रेंजर्स की जानिब से जो इंतजाम किए गए थे उस पर शहरियों ने भी और दोनों जो उम्मीदवार हैं उन्होंने इत्मीनान का इज़हार किया कि आज सिक्योरिटी के इंतजाम 19 फरवरी के मुकाबले में काफ़ी बेहतर थे। यही वजह है कि आज जो वोटर्स थे उनको बेहतर और खूबसूरत और पुरअमन इंतखाबी माहौल मिला है और हर वोटर ने अपना पुरसकून अंदाज में अपना हक राय दे इस्तेमाल किया है। ये तो बात आप कर रहे हैं, लेकिन ये इतना अच्छा इंतखाबी माहौल मिला, लेकिन तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये कहते हैं उन्हें खदशा है कि टर्न आउट उतना नहीं रहा जितना कि 19 फरवरी को था। आपने ऐसा ही देखा? पूरा दिन अच्छा गुजरा, लेकिन अब सिक्योरिटी इदारों की जानिब से मीडिया को ये रोकना शुरू कर दिया गया है और हमारे साथ जो अब हमें काम करने से रोका जा रहा है कि आप यहाँ काम नहीं कर सकते। हमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कार्ड भी जारी किए गए, हमारे कैमरामैन को धक्के दिए जा रहे हैं। सबसे जो बेहतर काम हुआ था, अब खुद सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उन्हें जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। वो अपना काम, मीडिया अपना काम कर रहा है। हमने दिन भर उनके काम की तारीफ की कि उन्होंने अच्छा काम किया है, लेकिन अब जब वक्त खत्म हुआ है तो रेंजर्स की जानिब से खासकर हमारे कैमरामैनों के साथ हमें काम करने से रोका जा रहा है। हमें काम की इजाजत अच्छा जी, कैमरे के सामने बाकायदा तौर पर हाथ रखा जा रहा है और उल्फत मुगल जो कि हमारे नुमाइंदे थे उनको कवरेज से रोका जा रहा है। क्या इसकी वजूहात हो सकती हैं? ऑब्वियसली हम जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उल्फत मुगल जो सूरत हाल से हमें आगाह कर रहे थे वो ये है कि 5 बजे पोलिंग का वक्त खत्म हो चुका है। अब वोटों की गिनती शुरू होगी और जो लोग पोलिंग स्टेशन के अंदर मौजूद होंगे जाहिर है कि वो अपना वोट कास्ट कर सकेंगे और उसके बाद ही गैर सरकारी गैर हतमी नताइज की आमद का सिलसिला शुरू होगा। डस्का के पोलिंग स्टेशन नवासी पर खातून वोटर ने मुहर लगाने के बाद बैलेट पेपर समेत दौड़ लगा दी। खातून पोलिंग एजेंट्स ने खातून को पकड़ लिया। पोलिंग अमले की मुदाखलत पर खातून ने वोट बैलेट बॉक्स में डाल दिया। तो ये सूरत हाल पेश आई डस्का के पोलिंग स्टेशन नवासी पर, जहां पर खातून वोटर ने मुहर लगाने के बाद बैलेट पेपर समेत दौड़ लगा दी। ये मनाजिर, ये फुटेज हम आपको दिखा रहे हैं कि हाथ में बैलेट पेपर है और मुहर लगाने के बाद वो भाग जाती है, लेकिन उसके बाद खातून जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो उसके पीछे जाती हैं और उसको पकड़ कर ले आती हैं और ये देख सकते हैं कि वो वापस उसे लेके जा रहे हैं बैलेट बॉक्स के पास और उसने अपना वोट दोबारा से कास्ट कर दिया। जी, तो ओवरऑल आज सूरत हाल क्या रही? आज इंतखाबी अमल कैसा रहा? क्या शिकवे शिकायत इस बार भी थे या इस बार काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जिन्हें एड्रेस कर लिया गया है? साबिर शाकिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साबिर शाकिर साहब। वालेकुम अस्सलाम। साबिर शाकिर साहब, 5 बज गए लेकिन वोटिंग अभी बाकी है, क्योंकि जो लोग अभी पोलिंग स्टेशन के अंदर मौजूद होंगे वो अपना वोट कास्ट कर पाएंगे। तो आज के अमल को अगर आप कंपेयर करें 19 फरवरी से तो क्या मेजर चेंजेस आपने देखे? ये एक तो अच्छी बात यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि आज किसी की जान नहीं गई, कोई फायरिंग नहीं हुई और पुरअमन तौर पे ये मामला आज मुकम्मल हुआ। और ये एक रिवायत है कि जो भी 5 बजे तक जो पोलिंग की हदूद में वोटर होता है उसको ये सहूलत दी जाती है।
تو سب سے اچھی بات تو یہی ہے، اور یہ کافی خونی الیکشن ہو گیا تھا اور اس میں بہت ہی معصوم شہریوں کی جانیں گئی تھیں، وہ کسی کی طرف سے بھی گئیں، دونوں طرف سے قابل مذمت. لیکن آج کا جو الیکشن ہے وہ اب تک جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ یہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ یہ اپنی سیٹ واپس لینے میں کامیاب ہو جائے گی. اچھا. ہاں جی، اور مسلم لیگ نواز کے کافی چانسز ہیں کہ وہ جی، اس لیے میرا خیال ہے کہ اس پہ زیادہ شور شرابہ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ اگر یہ سیٹ لوز کرتے ہیں تو پھر یقیناً وہ نتیجہ قبول نہیں کریں گے، اور نتیجہ لیکن انڈیکیشنز تو ابھی ہم نے دیکھا کہ جو الزامات لگائے گئے اب دو متضاد پہلو ہیں. عثمان ڈار صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی نتیجہ آئے گا ہم قبول کریں گے، اور نون لیگ کو بھی ایسا ہی کرنا چاہیے. لیکن سیدہ نوشین افتخار کی جانب سے الزامات لگائے گئے کہ جی 100 پولنگ اسٹیشن پہ ہمیں خدشات تھے اور 2 میں ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پر جی بوگس ووٹ ڈالے گئے ہیں اور وہاں سے بندے بھی پکڑے گئے ہیں. وہ اس لیے کہ یہ ذہن میں رکھیے کہ مسلم لیگ نواز کی ایک ہی پالیسی ہے کہ جو رزلٹ ان کے حق میں آئے گا، جو عدالت کا فیصلہ ان کے حق میں آئے گا، صرف اسے ہی وہ قبول کریں گے، اور جو قبول نہیں آئے گا ان کے حق میں، ان کے خلاف ہوگا، تو اس کو وہ کسی صورت میں بھی لیکن آپ یہاں پر کہہ رہے ہیں، آپ کے اندازے اور آپ کی اطلاعات یہ بتاتے ہیں کہ یہاں سے نون لیگ یہ نشست نکال جائے گی جو کہ ان کی اپنی نشست تھی اس سے پہلے بھی. جی بالکل. لیکن سیدہ نوشین افتخار کے بیانات کسی اور جانب انڈیکیٹ کر رہے ہیں. وہ میرا خیال ہے کہ حفظ ما تقدم کے طور پہ ایک ہوتا ہے ان کا ایک پولیٹیکل نیریٹو ہے کہ دھاندلی، دھونس اور یہ اس طرح کی شور شرابہ، یہ ان کا ایک پولیٹیکل نیریٹو ہے، پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے، وہ یہی کہتے رہیں گے. اور حفظ ما تقدم کے طور پہ انہوں نے کہہ بھی دیا کہ دھاندلی واندلی، جیتنے کے بعد بھی وہ کہیں گے کہ دیکھیں دھاندلی بھی ہوئی لیکن اس کے باوجود ہم جیت گئے. تو یہ ایک ان کا ہے، ہر جماعت کو حق حاصل ہے، ان کی اپنی ایک کیا کہنا چاہیے اسٹریٹجی ہے، تو وہ اسی نیریٹو کے ساتھ آگے بڑھیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جانب سے سیاسی بلوغت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے کہ عثمان ڈار صاحب نے کہا کہ جی جو نتیجہ آئے گا ہم قبول کریں گے، انٹیسپیشن تو یہی ہے کہ ہم جیت جائیں گے، لیکن اگر نتیجہ حق میں نہ بھی آیا تو بھی ہم رونا نہیں ڈالیں گے. ہونا تو یہی چاہیے، اچھا کلچر تو یہی ہے کہ اگر اچھے ماحول میں الیکشن ہوا ہے اور ابھی تک کسی قسم کی کوئی تحریری طور پہ درخواست نہیں دی کسی بھی جانب سے، تو اس کا مطلب ہے پولنگ کے عمل سے وہ مطمئن ہے. اور اگر پولنگ کے عمل سے مطمئن ہے تو ہر پولنگ اسٹیشن پہ اپنے نمائندگان، ان کے ایجنٹس ہوتے ہیں، ان کی نگرانی میں گنتی ہو جائے گی اور رزلٹ آ جائے گا، اور ہوپ فلی کوئی ڈیلے بھی نہیں ہوگا. تو جب ڈیلے ہوتا ہے یا اس طرح کی درمیان میں چیزیں آتی ہیں تو پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور یقیناً جو ہارے گا، یہ ہمارے یہاں کلچر ہے کہ جو ہارتا ہے وہ کبھی بھی، آج تک کوئی ایسا ایک الیکشن بھی نہیں ہے کہ ہارنے والی پارٹی نے اس کو تسلیم کیا ہو، وہ ہمیشہ دھاندلی کا ہی الزام لگاتے ہیں. اچھا صابر شاکر صاحب، نارملی جب الیکشنز ہوتے ہیں اور حلقوں کی بات ہوتی ہے تو وہاں پر ایک تو پارٹی سے وابستگی بھی میٹر کرتی ہے کہ پارٹیوں کو ووٹ پڑتے ہیں، لیکن دوسرا یہ ہے کہ برادری ازم بھی کافی ہوتا ہے. پھر جو امیدوار ہیں حلقے کی بہتری کے لیے جو اپنا منشور دیتے ہیں وہ بھی بڑا افیکٹ کرتا ہے کہ لوگ کس جانب ٹلٹ کرتے ہیں ووٹ دینے کے لیے. یہاں پر ایسا کچھ آپ کو دکھائی دیا؟ دیکھیں جی، جو طریقہ کار ماضی میں رہا ہے، اگر اس طریقے سے مکمل اسٹیٹ مشینری استعمال کی جائے تو تب تو آپ ضمنی الیکشن وہ کہتے ہیں کہ ٹیکن ایز گرانٹیڈ ہوتا ہے، اور اس میں کوئی زیادہ محنت نہیں کرتی، موسٹلی وہ حکمراں پارٹی ہی جیتتی ہے. لیکن اس دفعہ بالکل دوسرا ماحول بنا ہوا ہے، اور اس میں صرف ایک سیٹ، ایون آپ کے پی کے کی سیٹ نوشہرہ کی تھی اور وہ پرویز خٹک صاحب کا علاقہ تھا، وہ سیٹ پی ٹی آئی ہار گئی تھی. تو اس وقت ان موجودہ دور میں یہ اصول جو ہے یا یہ فارمولہ کام نہیں کر رہا، بلکہ سندھ میں تو پیپلز پارٹی نے اپنی تمام سیٹیں واپس لیں اور وہ جیت رہی ہے، لیکن پنجاب میں اور کے پی کے میں ایسا نہیں ہوا اور اپوزیشن جیتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ صابر شاکر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. جو آج انتخاب ہوا اور انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ نشست مسلم لیگ نکال لے گی. یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ سیدہ نوشین افتخار کے والد جو کہ نون لیگ کے رکن اسمبلی تھے، ان کے انتقال کے باعث یہ نشست خالی ہوئی تھی، جس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ 19 فروری کو انتخاب ہوا ضمنی، اور اس کے اندر کافی ہنگامہ خیز اور خونی الیکشن اس کو قرار دیا جا رہا تھا، کیونکہ ابتدائی طور پر ہم نے دیکھا کہ بڑا پرتشدد ماحول رہا، 2 افراد کی جانیں گئی، پورا دن فائرنگ ہوتی رہی، مختلف ٹولیاں نکل کر فائرنگ کرتی رہیں، اور جو امن و امان کی صورتحال جو تھی وہ خراب رہی، کشیدہ رہی. اس کے بعد رات کو جب ہم نے دیکھا کہ پریزائڈنگ آفیسرز تھے وہ تقریباً 19 یا 20 کی تعداد میں وہ غائب ہو گئے، اور بعد ازاں جو ہے اس پر بھی
भी एक कंट्रोवर्सी रही, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि हम जो है वो पूरे हलके में दोबारा से इंतखाब कराएंगे। बाद अज़ां ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी गया और सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा। अब मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम जुबैर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जुबैर साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि आज का जो इंतखाबी अमल था, मुतमईन हैं आप उससे? जी अभी तक तो इत्तलात अच्छी हैं। मेरा ख्याल है वो जो पिछले